किसी आप बंदे से बात कर लें जो ज़रा महज़ब है, पीडीएम का कोई जो सीनियर पॉलिटिशियन, हर बंदा कहेगा 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए। पाकिस्तान ने ये खोया कि भाई मेरे कि जिस मुल्क के अंदर बैठकर हमारा वज़ीर आज़म क्लाइमेट चेंज की बात करता था, ग्लोबल वार्मिंग की बात करता था, बिलियन ट्री सुनामी की बात करता था, उस मुल्क के अंदर आज आप आटे की लाइनों में लगी हुई औरतें मर रही हैं। रियासती इदारे और अवाम आपने लाकर आमने सामने खड़े कर दी। 10 साल लगेंगे आपको स्टेबल होते हुए। ये सिर्फ खान को नहीं, कोई भी गवर्नमेंट होगी तो उनको बड़ा लंबा चौड़ा टाइम चाहिए स्टेबल करने के लिए मुल्क को। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राना सैफ और आप देख रहे हैं सियासत, सहाफ़त और आवाम। हमारे साथ राय साहब मौजूद हैं, उनके साथ बात करते हैं मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल पे, मुल्क की मौजूदा आइनी सूरत हाल पे और जो मुल्क में आइनी बहरान पैदा हुआ है उस पर बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वाम सर, आपको क्या लगता है मौजूदा जो सियासी सूरत हाल आप देख रहे हैं? आज़न आप दो रियासती इदारे हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक दूसरे के सामने हैं और हमने तारीख़ में पहले भी देखा है कि 1997 में नवाज़ शरीफ और चीफ़ जस्टिस सजाद अली शाह साहब आमने सामने हुए थे। क्या इसका कोई दरमियानी रास्ता निकलता नज़र आ रहा है आपको? राना साहब, बात बड़ी सादा सी है। ये मोटर बाइक गुजर के जा रही है, आप इसके आगे खड़े हो जाते हैं तो क्या होगा? ज़ाहिरी बात है आपका एक्सीडेंट होगा। मोटरसाइकिल रास्ते पे जा रही है, सड़क पे जा रही है, उसका हक है, उसने हेलमेट पहना हुआ है, ड्राइविंग लाइसेंस है। अगर आप उसके रास्ते में खड़े होते हैं, आप नीचे आ जाते हैं तो एफआईआर मोटर बाइक वाले पे नहीं हो सकती। आईने पाकिस्तान कहता है 90 दिन के अंदर इलेक्शन। सुप्रीम कोर्ट भी यही कहता है कि आइन ये कहता है तो इसको मानना पड़ेगा, और उसके रास्ते में अगर कोई खड़ा हो जाता है तो ठीक कौन और गलत कौन, ये मैं आपसे पूछता हूँ। ये तो उसमें आइन की जब हम बात करते हैं तो आइन बनाने वाली जो असम्बली है वो ये कहती है कि जो बंदा 90 दिन में इलेक्शन की बात कर रहा है या पंजाब में और केपी में इलेक्शन की बात कर रहा है, बेसिकली वो आइन के रास्ते में खड़ा है। कैसे पॉसिबल है? ये तो अब वो पार्लियामेंट में जो बैठे हुए लोग जो बात ये करते हैं उनको ये भी पता है कि अमेंडमेंट के लिए, किसी भी आइनी अमेंडमेंट के लिए दे हैव टू हैव 2/3, तो 2/3 मेजॉरिटी के साथ आएंगे तो कर सकते हैं। और रूल्स ऑफ द जो सुप्रीम कोर्ट है वो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट खुद डिसाइड वो करती है। ये नहीं कर सकते, ये पार्लियामेंट में बैठ के नहीं कर सकते। जितनी मर्जी करारदादे पास करते रहें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब प्रेशर टैक्टिक बना सकते हैं। मैं सबको एक ही चीज़ बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि ये एक पॉलिटिकल नैरेटिव है, एक सियासी बयानिया है। जिस तरह बड़े मियाँ साहब कहते रहे कि मुझे क्यों निकाला, उसके बाद छोटे मियाँ साहब भी उसी डगर पे हैं कि मुझे क्यों निकाला जा रहा है। मुझे क्यों निकाला जा रहा नहीं, इलेक्शन कैंपेन में जाना ना, इलेक्शन आ गया, इलेक्शन कैंपेन में जाना है तो कुछ ना कुछ तो लेके आवाम में जाना ना भाई, क्योंकि इनके पल्ले कख भी नहीं है। कोई परफॉर्मेंस, कोई एक मुझे चीज़ आप बता दें, कोई एक पॉइंट आप मुझे बता दें कि जो लेके ये इलेक्शन कैंपेन में जा सकते हैं। मेरे एक ना दानिशवर से मेरी बात हो रही तो उन्होंने ये कहा है कि बज़ाहिर नून लीग ये चाहती है कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के सिलसिले में हमें निकाला जाए और ये बयानियाँ हम लोग लेके जाएं अवाम में और फिर हम अवाम को ये कह रहा हूँ, मैं तो पहले दिन का ये कह रहा हूँ, ये सियासी नैरेटिव की बनाने की जंग है और कुछ भी नहीं। इनको पता है कि गलत है, दे नो इट फॉर फैक्ट, दे नो इट फॉर फैक्ट। किसी आप बंदे से बात कर लें जो ज़रा महज़ब है, पीडीएम का कोई जो सीनियर पॉलिटिशियन, हर बंदा कहेगा 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए। क्या बोलते क्यों नहीं हो? जमात है जी, हम जमात के स्टांस के साथ खड़े, हम बोल नहीं सकते। अब पीपल्स पार्टी में जिस तरह आपके पास खोसा साहब हैं, उसके अलावा कमरजमान कायरा साहब हैं, एतजाज हसन साहब हैं, वो बज़ाहिर बोल रहे हैं। क्या आपको लगता है कि ये पीपल्स पार्टी नहीं बोल रहे ना? कायरा साहब भी, लतीफ़ खोसा साहब बोल रहे हैं, एतजाज हसन साहब बोल रहे हैं। एतजाज हसन साहब को पीपल्स पार्टी उस तरह ऑन नहीं करती, अब सेनेटर तो हैं ना, ऑन नहीं करती पीपल्स पार्टी उस तरह। वो कभी शोकॉज नोटिस भेज रहे होते हैं उनको, कभी कहते हैं कि जी उनकी ज़ाती राय है, पार्टी की राय नहीं है। हालांकि पीपल्स पार्टी वो जमात है जिसने आइन दिया था इस मुल्क को, सो उनको मेरी ज़ाती राय में तो उनको सबसे आगे खड़े होना चाहिए था। अब सुना है कि कुछ इंटरनल डेवलपमेंट इस किस्म की हैं कि पीपल्स पार्टी ने पैगाम दे दिया कि जी 90 दिन के अंदर इलेक्शन में हम हर्डल नहीं बनेंगे, 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए और हम इसमें हर्डल नहीं बनेंगे। तो देखिए फर्दर क्या डेवलपमेंट होती है। मैं तो बड़ा वो जट बूट सा बंदा हूँ, बड़ा कम पढ़ा लिखा आदमी हूँ। मुझे तो सिर्फ जो पढ़ा नज़र आता है, जो कानून, वही होता है कि मुझे बताया गया था गाड़ी चलाते बेल्ट लगानी है, ड्राइविंग लाइसेंस के बगैर गाड़ी नहीं चलानी, अपनी लेन नहीं तोड़नी, चोरी नहीं करनी, झूठ नहीं बोलनी। मैं तो बुनियादी ज़िंदगी गुजार। 9 अप्रैल 2022 से लेकर 9 अप्रैल 2023 तक क्या हालात में तब्दीली आई? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या खोया और क्या पाया? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो सब कुछ ही पाया। एक इक़्तिदार खोया और बड़ा मुश्किल इक़्तिदार खोया कि जिसके अंदर ये फंसे हुए थे एट दैट टाइम। मकबूलियत का ग्राफ बहुत नीचे चला गया हुआ था तहरीक इंसाफ का। तो इस एक साल ने जान डाल दी तहरीक इंसाफ में वापस।
سوال یہاں پہ یہ بنتا ہے کہ پاکستان نے کیا کھویا، پاکستان نے کیا پایا؟ پاکستان نے یہ کھویا کہ بھائی میرے کہ جس ملک کے اندر بیٹھ کر ہمارا وزیر اعظم کلائمیٹ چینج کی بات کرتا تھا، گلوبل وارمنگ کی بات کرتا تھا، بلین ٹری سونامی کی بات کرتا تھا، اس ملک کے اندر آج آپ آٹے کی لائنوں میں لگے ہوئی عورتیں مر رہی ہیں، مرد مر رہے ہیں، بچے یتیم ہو رہے ہیں ان آٹے کی لائنوں کے اندر۔ جہاں پہ ہم ایکسپورٹس کی بات کرتے تھے، جی ہمیں سافٹ ویئر ہاؤسز بڑھانے ہیں، ہمیں آئی ٹی کے سافٹ ویئر ایکسپورٹ کر کے بلینز آف ڈالر کا ریونیو پاکستان میں واپس لے کے آنا ہے۔ جب عمران خان صاحب یہ بات کر رہے تھے، آج آپ 3rd نہیں 4th نہیں 5th گریڈ گندم امپورٹ کر کے زہریلا آٹا اپنے بچوں کو کھلا رہے ہو۔ آج آپ کے حالات یہ ہیں کہ آپ کا جو بہترین برین تھا اس ملک کا، وہ برین ڈرین کنٹینیوسلی جاری ہے۔ ہر بندہ جس کو موقع مل رہا ہے وہ پاکستان چھوڑ کے جا رہا ہے۔ یقین مانیے یہاں تک کہ لوگوں کو نیپال تک میں موقع مل رہا ہے نا نوکری کا، تو لوگ نیپال تک میں چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ امریکہ انگلینڈ تو بھول جائیے۔ تو بہترین برین ڈرین ہو گیا، آپ کے خزانے خالی ہو گئے، پورے ملک کی سیاسی جماعتیں ایک سائڈ پہ ہو گئی، ریاستی ادارے اور عوام آپ نے لا کر آمنے سامنے کھڑے کر دی۔ یہاں پہ دیکھا آپ نے زمان پاک میں پولیس میں نے دیکھا ہے، اور سامنے عوام آپ نے لا کر کھڑے کر دیے۔ تو جب ریاستی ادارے اور عوام آمنے سامنے ہو کے کھڑے ہو گئے تو پیچھے رہ کی گیا اس ملک کے بچہ۔ جو عمران خان کی کے پی اور پنجاب کی اسمبلی توڑنے کا فیصلہ تھا، کیا یہ درست تھا یا غلط تھا؟ دیکھیں یہ پولیٹیکل موو تھی، اس کے اوپر پولیٹیشین زیادہ بہتر کامنٹ کر سکتے ہیں، لیکن ایز اے میٹر آف فیکٹ اگر اس کا تھوڑا سا ایز اے دانشور آپ کے میں دانشور تو ہوں ہی نہیں، میں تو بالکل ہوں ہی نہیں، میں تو بڑا کملا جا بندہ ہوں، میں تو ضلع شاہ ورگی کلاس کا ایک بندہ نہیں، اتنا بھی نہیں ہے سر۔ ریش آدمی ہے میں تو۔ اس میں دیکھیے کہ مرکز میں گورنمنٹ تھی پی ڈی ایم کی، اور اگر ان دونوں صوبوں کے اندر تحریک انصاف کی گورنمنٹ بھی رہتی تو بہت ساری چیزوں کے اندر فنڈز وہیں سے آنے تھے اور ان کو تنگ کیا جانا تھا۔ سب سے پہلی مثال میں آپ کو یہ دے دیتا ہوں کہ جب مرکز نے سائپرس سے اور باقی جو دنیا سے گندم امپورٹ کی تھی تو فیڈرل گورنمنٹ نے کوٹا دینا تھا صوبوں کو، پرویز الہی صاحب کو کوٹا نہیں دیا گیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ تب بھی آٹے کا بحران، محمود خان کو بھی نہیں دیا گیا۔ یہی وجہ ہے کہ آٹے کا بحران تب بھی لاہور میں اور پنجاب میں اور کے پی میں آیا تھا۔ اس کے اس طرح کے بہت سارے ٹیکٹک تھے جس کے اوپر گندی گورنمنٹ تحریک انصاف کیوں نہیں تھی۔ تو انہوں نے آئی تھنک وائز ڈیسیجن لیا کہ جب ہمیں چلنے نہیں دیا جائے گا، 2 کے 18th امینڈمنٹ کے بعد بہت سارے اختیارات ان کے پاس تھے، لیکن بہت ساری چیزیں اس طرح کی تھی جو فیڈرل گورنمنٹ کے پاس تھی۔ جب ان کو پتا تھا کہ ہمیں نہیں چلنے دیا جائے گا پراپرلی، تو اس سے بہتر تھا ریزائن کر دینا یا اسمبلی سے تحلیل کر دینا۔ آخری سوال، الیکشن کے بعد اگر تحریک انصاف کی گورنمنٹ وفاق میں اور صوبے میں آ جاتی ہے صوبائی لیول پہ، تو کیا موجودہ ملک کے جو معاشی صورتحال ہے عمران خان اس کو سنبھال لے گا؟ بہت لمبا عرصہ لگے گا میرے بھائی، کوئی جادو کی چھڑی نہیں ہے عمران خان کے پاس، بہت لمبا عرصہ لگے گا، کم از کم 5-7 سال 10 سال لگیں گے آپ کو اسٹیبل ہوتے ہوئے۔ یہ صرف خان کو نہیں، کوئی بھی گورنمنٹ ہوگی تو ان کو بڑا لمبا چوڑا ٹائم چاہیے اسٹیبل کرنے کے لیے ملک کو۔ جی بہت شکریہ۔ رائے ثاقب صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کے ساتھ ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پہ، معاشی صورتحال پہ اور جو ملک میں ایک آئینی بحران پیدا ہوا ہے اس پہ بات کی۔ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ ملک کون سی سمت اختیار کرتا ہے اور ملک میں کیا تبدیلیاں آتی ہیں، کیا آئین کا بول بالا ہوتا ہے یا وہ طبقہ جو کہ پچھلے 70 سال سے ملک پہ قابض ہے ان کی جو ذاتی انا ہے اس کی فتح ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔